अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा? 30 जनवरी 2024। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्जे हमल से। आज आप किसी गैर मुतवक्का पार्टनरशिप का आगाज़ कर सकते हैं। ये आपको रोमांस, सस्पेंस और एडवेंचर फराहम करेगा, लेकिन ये अपनी जुस्तजू में कामयाब होगा या नहीं ये देखना अभी बाकी है। आपके लिए मदद मुकम्मल तौर पर किसी गैर मुतवक्का शोबे से आ सकती है, ताहम ये मौका सिर्फ मुख्तसर मुद्दत के लिए खुलेगा, लिहाजा आपको फौरी और फैसला कुन होने की ज़रूरत है। ज़िंदगी के दीगर शोबों में हल तलब मसाइल आज आपकी सेहत को मुतासर कर सकते हैं। आपने शायद इस पर गौर नहीं किया होगा, लेकिन आपके काम और रिश्तों का तनाव बढ़ता जा रहा है और इसकी वजह से सोने या आराम करने में दुश्वारी पेश आ सकती है। मोहब्बत और रोमानवी मामलात के बारे में संजीदा होने का वक्त इस वक्त बिल्कुल सही है। आप देखेंगे कि आपको बेकार फ्लर्टिंग में कोई दिलचस्पी नहीं है, इसकी बजाय आप कुदरती तौर पर ज़्यादा संजीदा और मैच्योर रोमानवी साथी की तरफ मुतवज्जा होंगे। आप अपने लॉन्ग टर्म परमानेंट पार्टनर के साथ ताल्लुकात के बारे में सोचना शुरू कर सकते हैं और एक तवील मुद्दती वाबस्तगी की तरफ पहला कदम भी उठा सकते हैं। आज दफ्तर में ज़ेर इल्तवा काम आपको अलग थलग कर सकता है। आप अपने आप को देर तक काम पर पा सकते हैं। अपनी तरफ तवज्जो दें, ये सिर्फ एक गुजरने वाला मरहला है। आपकी गुज़श्ता हफ्ते की बोरियत आज आप पर मनफी असर डाल सकती है। दूसरों के साथ नरमी और आजिज़ी से पेश आएं, क्योंकि आज आप किसी बहस के लिए जा सकते हैं। ऐसे हालात से बचने की कोशिश करें। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्जे सौर। लोग इस वक्त आपके दिलकश ख्यालात को बहुत ज़्यादा कबूल कर रहे हैं। आपको लोगों को अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक बनाने का कोई मौका नहीं छोड़ना चाहिए। अपने कंट्रोल करने वाले रवैये पर काबू रखें, जो आपके खिलाफ काम कर सकता है। अगर उसे चेक ना किया गया, आपको किसी करीबी से कोई गैर मुतवक्का खबर मौसूल हो सकती है, इसलिए अपने जहन को खुला रखें। आज अच्छी सेहत आपके लिए कोई मुश्किल टास्क नहीं है, बस एक मुनासिब फिटनेस रजीम को बरकरार रखें और आप वहां मौजूद हैं। आपके जिस्म को आराम देने और सेहत को बेहतर बनाने के लिए वर्जिश बहुत ज़रूरी है। अपने ख्वाबों की ज़िंदगी गुजारने के लिए आपको अपनी ख्वाहिशात को हकीकत में बदलना होगा। ये ज़रूरी है कि आज आप किसी नतीजे पर पहुंचने में जल्दी ना करें या अपने रिश्ते में गलत फहमियाँ पैदा ना होने दें। ज़्यादा से ज़्यादा खुलेपन और ईमानदारी के लिए कोशिश करें, क्योंकि इस अरसे के दौरान अदम एतमाद की फ़िज़ा आपके ताल्लुकात को मजबूती से पकड़ सकती है। इस बात का ख्याल रखें कि किसी तीसरे शख्स को आपके साथी के बारे में आपकी राय और इसके साथ आपके रवैये पर असरअंदाज ना होने दें। आज आप टकराव की कैफियत देख सकते हैं। आपकी नज़रें हदफ पर बिल्कुल ठीक हैं और आप जिस चीज़ का मकसद रखते हैं उसे पूरा कर पाएंगे। हो सकता है आप बैठने की जगह में कोई तब्दीली करें या आपको बिल्कुल नई साइट पर काम करने के लिए कहा जाए, तो सब्र करें। आपके यकीन के बरक्स ये नई जगह आपके एतमाद और आज़ादाना तौर पर कारकर्दगी दिखाने की आपकी सलाहियत को मज़ीद बढ़ा सकती है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्जे जौज़ा। पुराने रवाबत और तजर्बात आपकी ज़िंदगी में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। तमाम शोबों में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करने के लिए आप पर बहुत ज़्यादा दबाव होगा, लेकिन आपको ये समझने की ज़रूरत है कि इनमें से ज़्यादातर दबाव नामुमकिन तौर पर आला मेयारात से पैदा हो रहा है, जो आपने अपने लिए मुकर्रर कर रखे हैं। ईमानदारी और दयानतदारी आपको आपके मुंतखब करदा मैदान में बहुत आगे ले जाएगी, लेकिन अपने अकायद और नज़रियात पर कायम रहने के लिए तैयार रहें। आप मजमूई तौर पर अच्छी सेहत से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे, लेकिन जैसे जैसे ज़्यादा डिमांडिंग हो रहा है, आपको अपनी सेहत और खुराक का ख्याल रखने की ज़रूरत है। अपनी खुराक में मुतअद्दिद विटामिन्स को शामिल करें, जो कि आपको एक अच्छा मदाफ़ती निज़ाम बरकरार रखने में मदद देगा। सियारों के असरात आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में तवानाई के अचानक इजाफे को भेज रहे हैं। आपका साथी मामूल से कहीं ज़्यादा जारहाना रवैया अख्तियार कर सकता है और इससे निपटने के तरीके के बारे में आपको नुकसान होने का इम्कान है। अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स के साथ बाहर जाने का फैसला कर सकते हैं जिसे आप आम तौर पर गुरेज करते थे, या आपके ताल्लुकात के साथ तजर्बा करने का बेहतरीन दिन है, यहाँ तक कि अगर आपने कभी ऐसा करने का इरादा नहीं भी किया। आपकी तमाम कोशिशें यके बाद दीगरे कामयाबी से हमकिनार होंगी और आपको लगता है कि आप नाकाबिले तस्खीर हैं।
اچھی قسمت اس سلسلے کو اس کی مکمل حد تک استعمال کرنے کا خیال رکھیں۔ یہ ان تمام منصوبوں سے نمٹنے کا بہترین وقت ہے جو آپ کو نا امیدی دلا رہے تھے۔ آپ کا اپنا اعتماد اور سیاروں کی صف بندی آج کل کیریئر سے متعلق تمام مسائل کو تقریباً آسان بنا دے گی اور آپ کی تمام رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کینسر یعنی برج سرطان، آپ توانائی سے بھرپور محسوس کر سکتے ہیں اور آج کچھ سنجیدہ محنت کے لیے تیار ہیں۔ آپ کی مثبت توانائی کا بہاؤ دوسروں کو بھی متاثر کرے گا تاکہ آپ اپنی ٹیم کے ہر فرد کو بہتر طریقے سے کام کرنے کے لیے متحرک کر سکیں۔ یہاں تک کہ گھر میں بھی آپ اپنے کندھے سے کہیں زیادہ ذمہ داریاں سنبھال سکیں گے جو آپ عام طور پر کرتے ہیں، جو آپ کے قریبی لوگوں کو خوش کرتی ہے۔ آپ کو صرف اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ یہ رجحان جاری رہے اور آپ خود کو نہ تھکائیں۔ دن کا آغاز اندرونی توانائی کے اضافے سے ہوگا۔ آپ اپنے آپ کو پرسکون ہونے کا تصور کر سکتے ہیں۔ یہ کسی بھی قسم کے کاروباری گفت و شنید کے لیے بہترین دن ہے کیونکہ آپ کا سکون اور ذہنی استحکام آپ کو اس چیز کو حاصل کرنے میں رہنمائی کرتا ہے جس کی آپ خواہش کر رہے ہیں۔ آج اپنے حریف سے مل سکتے ہیں لیکن کوئی بھی آپ کو مشتعل کرنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ متضاد سیاروں کی قوتیں آج آپ کو مخالف سمت میں کھینچا ہوا پا سکتی ہیں۔ آپ فیصلہ کن اقدامات کرنا چاہتے ہیں پھر بھی آپ محتاط محسوس کریں گے اور کسی توازن کو خراب نہیں کرنا چاہیں گے۔ اس وجہ سے آپ کی محبت کی زندگی پر کافی دلچسپ اثر پڑ سکتا ہے۔ کام پر یہ دن ڈیمانڈنگ ہوگا اور آپ کو سخت محنت کی اور ضابطے کی پیروی کرنا ہوگی، لیکن یہ آپ کے مستقبل کے منصوبوں کے لیے ایک مضبوط بنیاد بنانے میں مدد کرے گا۔ آپ جو محنت آج کریں گے وہ مستقبل بعید میں پھل لائے گی اور آپ کے ساتھی کی جانب سے ذمہ داریاں سنبھالنے کا امکان بھی ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو یعنی برج اسد، آج آپ لاٹری ٹکٹ خریدنے یا خریداری کے سودے خریدنے کا رسک لے سکتے ہیں۔ جیت بالکل واضح ہے کیونکہ لیڈی لک آج آپ کا ساتھ دے گی۔ صورتحال آپ کو اپنے نقطۂ نظر کے ساتھ تھوڑا سا ثابت قدم رہنے کا تقاضا کر سکتی ہے۔ آپ کی خاموشی کو غلط سمجھا جا سکتا ہے اور یہ آپ کو قابل اعتراض پوزیشن میں بھی ڈال سکتا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ کسی کو اپنے خلاف رائے قائم نہ کرنے دیں۔ آج آپ کو چوٹ لگنے کا قوی امکان ہے۔ گرنے اور حادثات سے بچنے کے لیے آپ کو محتاط رہنا ہوگا۔ ڈاکٹر کا وزٹ ہو سکتا ہے۔ آج صحت کے معاملات کو نظر انداز نہ کریں، دوسری صورت میں وہ سنگین تناسب اختیار کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی کامل نہیں ہے اور اگر دنیا پرامن نظر آتی ہے تو جب آپ پہلے والے سے جھگڑ رہے ہوں تو نیا دروازہ آزمانے کی کوئی منطق نہیں ہونی چاہیے۔ آپ یہ سمجھیں کہ اپنے رشتے میں مستحکم ہیں تو آپ اپنی توانائی کو ایک بہتر کل کے لیے استعمال کر سکیں گے، لیکن دوسروں کو تکلیف نہ دیں اور مراقبے کی مشق کریں۔ آج وقت خاص طور پر کیریئر کے لحاظ سے ان لوگوں کے لیے اچھا ہے جو کوئی تخلیقی کام کر کے پیسے کما رہے ہیں۔ آج آپ کے خیالات کو سراہا جائے گا اور آپ بہت سے معاہدے کر سکیں گے جو آپ کے بینک بیلنس کو سنجیدگی سے بہتر بنائیں گے۔ فنکاروں، موسیقاروں، فلم سازوں، مصنفین اور فوٹوگرافر کو اپنے کیریئر میں نمایاں پیش رفت کا امکان ہے۔ دوسری ملازمتوں میں شامل افراد کے لیے بھی وقت اچھا ہے۔ اپنے خیالات کو باہر نکالیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ورگو یعنی برج سنبلا، آپ کی روح پرجوش اور ناقابل تسخیر ہے، اس لیے آپ کسی بھی قسم کے کنٹرول کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالیں گے، یہاں تک کہ ایسا کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، بلکہ دوسروں کے درمیان محبت اور خوشی پھیلائیں اور آپ اسے اچھے اقدامات سے واپس پائیں گے۔ اپنے ساتھیوں کے ساتھ مختصر سفر کر کے اپنی بلیک اینڈ وائٹ ورک ورک لائف میں کچھ رنگ شامل کرنے کی کوشش کریں۔ آپ مختلف وجوہات کی بنا پر اپنی فٹنس اور صحت کے نظام سے کافی لمبا وقفہ لے رہے تھے، لیکن اب آپ ٹریک پر واپس آ جائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ ایسا نہ کرنا چاہیں، لیکن آپ کو آج واضح طور پر احساس ہوگا کہ آپ کی صحت کو نظر انداز کرنے سے آپ کو نقصان ہو رہا تھا۔ آپ کے تعلقات میں مثبت نوعیت کی بڑی تبدیلیوں کی منصوبہ بندی کرنے کا وقت بھی بالکل صحیح ہے۔ آپ انہیں اگلی سطح پر لے جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ کو پہلا قدم اٹھانے کی ضرورت ہے۔ آپ فطری طور پر نرم مزاج ہیں اور اس نے آپ کے ساتھی کو آپ کے حقیقی احساس کے بارے میں اندھیرے میں چھوڑ دیا ہے۔ بس اپنے دل کو کھلا کریں اور آپ کو اپنے رشتے سے تمام بے اعتمادی ختم ہوتی نظر آئے گی۔ آپ کو اپنے کام کی جگہ پر کافی محنت اور دوسروں کو قائل کرنے کا امکان ہے۔
आप शराकत दारी और तावन से काम करवा सकेंगे। आप दूसरों को एक बड़े प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए मिलकर काम करने की तरगीब देते और मुनज़्ज़म करते हैं। इस प्रोजेक्ट में आपके किरदार के लिए आपको पजीराई और एहतराम हासिल होने का इम्कान है और आपके मालियात भी वाज़े तौर पर सेहतमंद होंगे। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। लिब्रा यानी बुर्जे मीज़ान, आपकी जबलत आज बहुत ज़्यादा चल रही है और आपको इस पर भरोसा करना चाहिए और वही करना चाहिए जो वो कहती है, यहाँ तक कि अगर आपके इर्द गिर्द हर कोई मुत्तफिक नहीं है और एक मुख्तलिफ रास्ता अख्तियार करता है तो आपको अपने रास्ते पर कायम रहना चाहिए। ये करना शायद एक मुश्किल फैसला होगा, लेकिन आपको जल्द ही इसका अजर मिल सकता है। आपको अपनी आंखें और कान खुले रखने होंगे और इन मौके से फ़ायदा उठाने के लिए तेज़ी से काम करना होगा जो अब आपके रास्ते में आ सकते हैं। अगर आप शराकत दारी में दाखिल होते हैं तो आज आप घर और काम दोनों जगहों पर बेहतर होंगे। इनफरादी कोशिशें ऐसी रुकावटों का शिकार हो सकती हैं जिन्हें दूर करना नाकाबिले वजाहत और नामुमकिन लग सकता है। एक टीम के तौर पर काम करना इन ब्लॉक्स की नफी करने में एक तवील सफ़र तय करेगा। तावन और टीम की कोशिशें आपके लिए किसी भी मंसूबे में कामयाबी के साथ खत्म होंगी। आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी और अपने साथी को नज़रअंदाज करते रहे हैं क्योंकि आप अपनी मुलाजमत और कैरियर के लिए ज़्यादा वक्त देते थे। आपका साथी काफ़ी हद तक समझ गया है, लेकिन अब वो बेसब्री के आसार दिखा सकता है। ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी ज़ाती ज़िंदगी पर तवज्जो दें इससे पहले कि ये एक मुकम्मल बुहरान में बदल जाए। ताहम आप इस मसले को इस वक्त तक नहीं पहचान सकते जब तक बहुत देर ना हो। ये आपके लिए काम पर अच्छा दिन है। अपने ख्यालात और तस्वुरात को दूसरों के सामने पेश करने के लिए इस मौके का इंतज़ार कर रहे थे। ताहम आपकी मासूमियत और ईमानदारी को तंज और जहरियत के तौर पर गलत समझा जा सकता है क्योंकि ये लोग आपसे ज़्यादा वाकिफ नहीं हैं। लिहाजा मोहतात रहें क्योंकि चीज़ों का तनासब से बाहर होना यकीनी है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। स्कॉर्पियो यानी बुर्जे अकरब, आज दिन का मूड कुछ गैर यकीनी है। हसास लोगों के साथ मामलात करते वक्त आपको ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। ये मुहाज़ा राई और फैसले लेने का वक्त भी है। आप गैर आरामदेह हालात में मजबूर हो सकते हैं जिनसे आप गुरेज करते रहे हैं और कुछ सख्त फैसले कर सकते हैं। ताहम आप दबाव में भी सही फैसला कर सकेंगे और इसका बिलाखिर आपकी ज़िंदगी पर मुस्बत असर पड़ेगा। ये दिन आपके ख़ानदान के साथ वक्त गुजारने के लिए साजगार है। अपने वालिदैन या बहन भाइयों के साथ कुछ ताल्लुकात के लिए जाएं या अपने शरीके हयात के साथ पुरसकून वक्त गुजारें। अपने बच्चों के साथ तफरीही सरगर्मी में शामिल हो सकते हैं। यहाँ तक कि अगर काम का दबाव बढ़ने का खतरा है तो उसे आज के लिए एक तरफ रखें और यकजहती का जश्न मनाएं। आप हैरान होंगे कि आप इन खानदानी सेशन से क्या सीख सकते हैं। आज अपने प्यार के रिश्ते में हल्के फुल्के और बेबाक हो सकते हैं और इसने माजी में आपकी अच्छी खिदमत की है। ताहम आज आपको एहसास होने का इम्कान है कि आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ भी हो रहा है वो वाकई संजीदा है। काम पर आज हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा मशगूल हों और अपने काम की जगह पर सारे कामों को मुकम्मल करने में दिल ना लगा पाएं। नतीजतन अपने काम में आप पीछे रह जाएंगे। बेहतरीन हल है कि एक दिन की छुट्टी लेकर एक दिन बैरूनी सरगर्मियों के लिए जाएं। इससे आप रिचार्ज हो सकेंगे और कल नए जोश के साथ अपने ज़ेर-ए-इल्तिवा कामों से निमट सकेंगे। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। सेजिटेरियस यानी बुर्जे कौस, आप मुस्बत वाइब से भरे हुए हैं लेकिन उसे दूसरों में फैलाने की कोशिश ना करें। लोग आपके मशवरे का खैर मकदम नहीं करेंगे। तख्लीकी तवानाइयों से भरे होने के बावजूद खामोश रहना आपको मायूस कर सकता है, लेकिन परेशान ना हो क्योंकि आपकी पहचान कहीं नहीं जा रही। ये सिर्फ थोड़ी देर के लिए मुलतवी हो रही है। अपने आप को लम्हाती लज्जतों में शामिल होने से रोकें जिसकी कीमत आपको मुस्तकबिल में भारी पड़ सकती है। आज मामूली दर्द जो पिछले कुछ दिनों से आपको परेशान कर रहे थे वो ख़त्म हो जाएंगे। थकावट का एक तवील एहसास छोड़ सकते हैं जिससे हिजाब होने के लिए आपको मजीद कुछ दिन दरकार होंगे। सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी पर तवज्जो दें, वर्जिश का निज़ाम शुरू करें और सेहतमंद अख्तियारात पर स्विच करके अपनी खुराक को एडजस्ट करें। एहतियाती घरेलू इलाज आपके लिए फ़ायदा मंद हो सकता है। आपको कुछ ऐसी मालूमात मिल सकती हैं जो आपको अपने साथी और आपके ताल्लुकात की सिमत को बेहतर तौर पर समझने में मदद देंगी। हो सकता है कि आपका साथी पिछले कुछ दिनों में मुबहम और मुतज़ाद इशारे दे रहा हो, लेकिन आज आप इस रवैये की अहमियत को समझने लगेंगे
اس سے آپ کو اپنے تعلقات کی مستقبل کی نوعیت کے حوالے سے اہم فیصلے لینے میں مدد ملے گی۔ وینچر کیپٹلسٹ آج سب سے زیادہ فائدہ اٹھانے والے ہیں۔ لوگ آسانی سے آپ کے خیالات سے قائل ہو جاتے ہیں۔ بس اپنے نقطۂ نظر کو زیادہ نہ لگائیں۔ تاہم آپ جس رقم کی وصولی کی توقع کر رہے ہیں اس میں قدر تاخیر ہو سکتی ہے، لیکن اس کا پہنچنا یقینی ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کیپریکارن یعنی برج جتی، ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنے پرانے نظریات سے نئے نظریات کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں۔ آج مختلف طریقے سے نہ سوچیں، یہ دوسروں پر آپ کے تاثر کو بری طرح متاثر کر سکتا ہے۔ کوئی بھی قدم کرنے سے پہلے خود کا جائزہ لیں کہ آپ اصل میں کیا چاہتے ہیں۔ اپنے گھر کی ضروریات پوری کرنے کے لیے نئی گاڑی اور دیگر اثاثے خریدنے کے لیے اچھا وقت ہے۔ صحت سے متعلق کچھ مسائل کے لیے آج آپ کو ہیلتھ اسپیشلسٹ سے مشورہ کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن اگر آپ ابھی اس مشورے پر عمل نہیں کرتے تو آپ صحت کے محاذ پر سنگین پریشانی کی طرف جا رہے ہیں۔ اب کسی بھی مسئلے کو نظر انداز نہ کریں، یہاں تک کہ چھوٹے چھوٹے مسائل بھی باریک بینی سے تحقیق کریں۔ ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنے ساتھی کی کامیابیوں کے اعزاز میں ایک پارٹی کی میزبانی کرنے کے بارے میں پرجوش ہیں، لیکن بدقسمتی سے یہ ایک باقاعدہ اجتماع بن جائے گا۔ آپ کے پسندیدہ مہمان بھی نہیں پہنچیں گے، پھر بھی آپ کا ساتھی اس کی دیکھ بھال اور فکر کی طرف متوجہ ہوگا جو آپ ان کے لیے رکھتے ہیں، اور یہی آپ کا اصل کارنامہ ہے۔ کامیابی ہر اس کام کو نشان زد کرے گی جو آپ نے آج شروع کیا ہے۔ اگر آپ مسابقتی امتحان میں شریک ہوئے ہیں تو آج آپ کو مثبت نتائج ملیں گے۔ یہ دن آپ کے اعلیٰ افسران کے ساتھ مزید ذمہ داریاں سنبھالنے یا پروموشن کے لیے بات چیت شروع کرنے کے لیے بھی موزوں ہے۔ آپ کو اس انتہائی سازگار دن کا زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے میں اپنی تمام کوششیں مرکوز کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ایکویریس یعنی برج دلو، آج آپ کا مزاج کافی اچھا اور ڈرامائی ہے۔ آپ تمام خوبصورت چیزوں کی طرف راغب ہو سکتے ہیں۔ یہ کچھ غیر منصوبہ بند اور غیر ضروری اخراجات کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ آج آپ کے تمام مشاغل ایک جمالیاتی لمس کے حامل ہوں گے۔ آپ کچھ بیوٹی ٹریٹمنٹ کے لیے جا سکتے ہیں۔ آپ سارا دن خوشگوار موڈ میں رہیں گے اور اس سے آپ کے کام کی جگہ پر اطمینان پیدا ہوگا۔ آج آپ خوشنما شخصیت کے مالک لگ رہے ہیں اور آپ کو صرف اپنی مضبوطی کو برقرار رکھنا ہے۔ باقاعدگی سے ورزش کرنا وہی ہے جس کی ضرورت ہے۔ آپ کا دماغ بہت چوکنا اور متحرک بھی ہے، تاہم روزمرہ کے کاموں میں محتاط رہیں۔ آپ کو غیر متوقع حادثات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن وہ معمولی نوعیت کے ہوں گے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ مل کر مہم جوئی کے دورے کر کے اور اپنے ساتھی کو خوش کرنے والی چیزیں کر کے اپنی سرگرمیوں کا دائرہ بڑھائیں۔ خاص طور پر اپنے ساتھی کے ساتھ لنچ کے لیے کچھ وقت نکالیں۔ وہ لوگ جو شادی شدہ ہیں وہ اپنے خاندان میں کسی نئے رکن کے انٹروڈکشن کے بارے میں بات کرنے کے لیے ایک بہترین دن تلاش کر سکتے ہیں۔ اب مشکل وقت ختم ہو گیا ہے۔ آپ نے کامیابی کے ساتھ ان رکاوٹوں سے نمٹا ہے جو قسمت نے آپ پر ڈالی تھیں، لہٰذا اب اپنے آپ کو ٹھنڈا رکھنا بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ آپ اب آرام کرنا شروع کر سکتے ہیں کیونکہ کام کی جگہ پر دباؤ نمایاں طور پر کم ہو جائے گا۔ اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کے لیے مالی فائدہ بھی آپ کے راستے میں آئے گا۔ اس رقم کو طویل مدتی سرمایہ کاری میں لگانے کا اچھا وقت ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ پائسز یعنی برج حوت، آج آپ جذباتی اور مالی نقصان کا شکار ہو سکتے ہیں، تاہم اگر آپ اپنے آپ کو ان لوگوں سے دور رکھتے ہیں جو آپ کو اپنے فائدے کے لیے ایونٹس میں گھسیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ آسانی سے اپنی دلچسپی کی حفاظت کر سکیں گے۔ صرف ایک دن کے لیے ہائبرنیٹ کریں اور ان زخموں کو مدمل کریں جو ماضی کی یاد تازہ کرنے پر دوبارہ سامنے آ سکتے ہیں۔ دن کا اختتام آپ کے لیے تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے، لیکن یوگا جیسی روحانی مشقوں سے آپ اس رکاوٹ کو دور کر سکتے ہیں جو آپ کو اچھی صحت کے حاصل کرنے سے روک رہی ہے۔ اگر پھر بھی مسائل پیدا ہوتے ہیں تو ان سے لا علمی کا مظاہرہ نہ کریں اور اپنے قریبی طبی پیشہ ور کے پاس جائیں۔ آج امکان ہے کہ آپ کو کسی ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا جو آپ کی محبت اور عزم کی مضبوطی کا امتحان لے سکتی ہے۔ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ آپ کے ساتھی نے آپ پر مکمل اعتماد کیا ہے، اور اگر آپ خوشگوار اور مکمل تعلقات کو جاری رکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ امتحان پاس کرنا ہوگا۔ تھوڑی ہمدردی کے ساتھ آپ کسی بھی چیز سے نمٹنے کے قابل ہو جائیں گے جو قسمت آپ کو دے رہی ہے۔ آج سیاروں کی توانائی کے زیر اثر آپ اپنی اندرونی آوازیں سن سکیں گے۔
اور ان آوازوں کے گہرے معنی کو سمجھیں گے۔ ایک بار جب آپ ان کو سمجھ لیں گے تو آپ آسانی سے اپنے کاموں کو سنبھال سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنے آپ کو واضح طور پر ظاہر کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ اپنے جذبات کے اظہار کے لیے کرکرا الفاظ استعمال کریں۔ ادھر ادھر کے کاموں میں اپنا ٹائم ضائع نہ کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ تو کل ملتے ہیں۔